बड़े केस का बड़ा फैसला आ गया। एहतसाब अदालत ने 190 मिलियन पाउंड केस का महफूज शुदा फैसला सुना दिया। एहतसाब अदालत ने बानी पीटीआई को 14 साल, अहलिया बुशरा बीबी को 7 साल कैद की सजा सुना दी। अदालत ने बानी पीटीआई पर 10 लाख और बुशरा बीबी पर 5 लाख का जुर्माना भी आयद कर दिया। जुर्माना अदा न करने पर बानी को 6 माह और बुशरा बीबी को 3 माह इजाफी जेल काटना होगी। अदालत का अलकादर ट्रस्ट की जमीन जब्त करने का हुक्म, बुशरा बीबी को कमराई अदालत से गिरफ्तार कर लिया गया। $190 मिलियन पाउंड केस के फैसले की तफसील सामने आ गई। फैसले के मुताबिक बानी पीटीआई को नैब ऑर्डिनेंस 1999 के सेक्शन 10A के तहत सजा सुनाई गई। बानी पीटीआई पर करप्शन और बुशरा बीबी पर मुआवनत का जुर्म साबित होता है। अलकादर ट्रस्ट की जमीन वफाकी हुकूमत की तहवील में दी जाती है। बानी पीटीआई और बुशरा बीबी ने अगर जुर्माना जमा न कराया तो बेतरतीब 3 और 6 माह कैद मजीद काटना होगी। अदालत ने 18 दिसंबर का दलाइल मुकम्मल होने पर महफूज शुदा फैसला सुना दिया। पीटीआई का एहतसाब अदालत के फैसले को चैलेंज करने का ऐलान। बैरिस्टर गौहर ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि फैसले के खिलाफ अपील दायर करेंगे। इस फैसले से मुतनाज़ा फैसलों के नए बाब का आगाज हुआ है। जब फैसला सुनाया गया तो बानी पीटीआई हंस रहे थे। 190 मिलियन पाउंड केस के फैसले से हमें कोई हैरानी नहीं हुई। ये वो केस है जिसमें बानी पीटीआई ने कोई फायदा नहीं उठाया। उमर अयूब ने कहा कि इस केस का बानी से कोई ताल्लुक नहीं। आजम नजीर तारड़ कहते हैं कि बानी पीटीआई के पास अपील का हक मौजूद है। फैसला अदालतों ने ही करना है। गैर कानूनी तौर पर मुल्क से बाहर भेजा गया पैसा इस मुल्क के अवाम का होता है। बानी पीटीआई की काबीना ने बंद लिफाफे पर फैसला दिया। अता तारड़ ने कहा कि ये केस पाकिस्तान का सबसे बड़ा केस है। अलकादर ट्रस्ट के जरिए गैर कानूनी रकम को सही साबित करने की कोशिश की गई। सीरत और मजहब के नाम पर अवाम की लूटी हुई रकम कैसे सही साबित हो सकती है। ये अलकादर यूनिवर्सिटी केस का फैसला आ चुका। अदालत ने सजा दी है। रिलीफ भी अदालत से ही मिलेगा। अलकादर यूनिवर्सिटी ट्रस्टी बुशरा बीबी और बानी पीटीआई हैं। बानी पीटीआई एक फ्रॉड है। उनकी करप्शन में शामिल लोग मुल्क से फरार हुए। 190 मिलियन पाउंड हुकूमती खजाने के बजाय किसी और के अकाउंट में डाले गए। माल हड़पने के लिए काबीना से मंजूरी ली गई। इसने कहा कि जो भी है बस मंजूरी दे दो। ख्वाजा आसिफ की सियालकोट में मीडिया टॉक। चोर चोर कहने वाले पर चोरी साबित हो गई। वो खुद रिश्वत लेते रंगे हाथों पकड़ा गया। पहला वजीर आज़म है जिसे रिश्वत लेने पर निकाला गया। सियासत खिदमत का नाम है, चोरी का नहीं। इस मुल्क को अमन व इत्तेहाद की जरूरत है। इस मुल्क को इंतशार नहीं, अमन चाहिए। मैं तो नहीं कह सकती कि मुल्क पर हमला करो, आग लगा दो। समझ में नहीं आता कि नौजवानों को वर्गलाने वाला खुद कैसे सुकून से सो सकता है। जिनको वर्गलाया वो जेल में है। मरियम नवाज का तकरीब से खिताब। पीटीआई मरकजी सेक्रेटरी इत्तलात शेख वक्कास ने कहा है कि झूठा और बेबुनियाद केस है। ये समझते हैं कि पीटीआई घुटने टेक देगी तो ऐसा नहीं होगा। ये फैसला भी सियासी इंतकाम और इंसाफ का कत्ल है। गैर मुनसिफाना तरीके से इस केस को चलाया गया। हम सजा को मुस्तरद करते हैं। ये बर्रियत का केस है। केस को इंसाफ के साथ चलाया जाता तो बानी बरी होते। बानी की अहलिया हुकूमत में कोई ओहदा नहीं रखती थी। बुशरा बीबी को सिर्फ ट्रस्टी होने पर सजा दी गई। 190 मिलियन पाउंड केस के फैसले के बाद पीटीआई का हुकूमत से मुज़ाकरात जारी रखने का ऐलान। बैरिस्टर गौहर कहते हैं बानी पीटीआई ने हिदायत की है कि हुकूमत के साथ मुज़ाकरात जारी रहेंगे। हुकूमत को 7 दिन का वक्त दिया था। अगर हुकूमत ने हमारे मुतालबे पर जुडिशल कमीशन तश्कील दे दिया तो बात आगे बढ़ेगी। अब तो वक्त आ गया है कि बात हेलो हाय से आगे बढ़ाई जाए। बानी पीटीआई की हकीकत आया हो गई। उन्होंने अवाम की आंखों में धूल झोंकी। बानी ने मुखालिफिन को चोर कहा। आज खुद चोर बन गए। बानी पीटीआई एक कारपोरेट क्रिमिनल है। इसके हवाले से हवारियों ने मुखालिफ की इंतकामी कार्रवाइयां की। बानी को 14 साल की सजा हो गई है। कोई भी उनके लिए बाहर नहीं निकला। लोग निकले जरूर लेकिन जश्न मनाने के लिए। उनका मकसद सिर्फ इक़्तिदार का हुसूल है और कुछ नहीं। शर्जील मेमन की न्यूज कॉन्फ्रेंस।
اگر ہم تقسیم ہو گئے تو مسائل آئیں گے. ہم سمجھتے ہیں کہ پاکستان کی ثقافت کا اثاثہ نئی نسل کو سکھانا چاہیے. جو ملک ثقافت سے دور ہوتے ہیں وہ گم ہو جاتے ہیں. آج ہم تاریخی جگہ پر موجود ہونے کے ساتھ تاریخی کامیابی بھی منا رہے ہیں. سب کو مل کر قوم بنانی ہوگی جس میں سیاست کا بھی کردار ہے. سیاست سے بڑا کردار ثقافت کا ہے. جو لوگ ثقافت بھول جاتے ہیں وہ قوم نہیں بنا پاتے. چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کا تقریب سے خطاب. سپریم کورٹ میں سویلین کے فوجی ٹرائل کیس کی سماعت وکیل خواجہ حارث نے کہا کہ احتجاج اور حملے میں فرق ہوتا ہے. جسٹس جمال نے کہا کہ جرم تو ہوا ہے, ہم نے کون سا کلین چٹ دے دی ہے, سوال تو ٹرائل کا ہو رہا ہے. جسٹس محمد مظہر نے ریمارکس دیے کہ اگر جرم آرمی ایکٹ میں فٹ ہو تو ٹرائل ملٹری کورٹ میں ہوگا. جسٹس حسن رضوی نے کہا کہ پولیس کی وردی پھاڑنا جرم ہے. یہاں تو کور کمانڈر کا گھر جلا دیا گیا. سماعت پیر تک ملتوی. یونیورسٹی آف اوکاڑا میں ہونہار اسکالرشپ کی 8ویں تقریب. وزیر اعلیٰ مریم نواز نے اوکاڑا ڈویژن میں سی ایم ہونہار اسکالرشپ کا لانچ کر دیا. وزیر اعلیٰ نے طلبہ کو چیک دے کر اوکاڑا میں ہونہار اسکالرشپ کا آغاز کر دیا. طلبہ کے لیے نئے لیپ ٹاپ کی رونمائی کی. مریم نواز کی یونیورسٹی آف اوکاڑا آمد پر طلبہ کا جوش و خروش. طلبہ نے نشستوں پر کھڑے ہو کر استقبال کیا, موبائل کی ٹارچیں روشن کیں. وزیر اعلیٰ نے نشستوں پر جا کر ساہیوال کی ارکان اسمبلی سے ملاقات کی. یونان کشتی حادثے کے بعد تارکین وطن ایک اور کشتی کا افسوسناک حادثہ. مراکش کے ساحل کے قریب موریتانیہ سے اسپین جانے والی کشتی حادثے کا شکار. خبر ایجنسی کے مطابق کشتی 2 جنوری کو موریتانیہ روانہ ہوئی. کشتی میں کل 86 افراد سوار تھے. 66 کا تعلق پاکستان سے. حادثے میں 36 افراد کو زندہ بچا لیا گیا. اہل خانہ کا کہنا ہے کہ 12 نوجوان 4 ماہ قبل یورپ کے لیے روانہ ہوئے تھے. لاہور ہائی کورٹ میں اسموک کے حوالے سے دائر درخواستوں پر سماعت. پنجاب حکومت کے وکیل نے بسوں کے حوالے سے مجوزہ رولز پیش کر دیے. سرکاری وکیل کے مطابق گلی محلوں میں اسکولوں کو بسوں سے استثناء دینے کا پلان ہے. 4000 ماہانہ سے کم فیس والے اسکولوں کو بھی استثناء ملے گا. بقیہ اسکولوں پر خلاف ورزی کی صورت میں 50,000 جرمانہ ہوگا. ممبر جوڈیشل کمیشن نے کہا کہ رولز میں مزید نظر ثانی کی جائے. سماعت آئندہ ہفتے تک ملتوی. غزہ میں جنگ بندی معاہدے کے اعلان کے باوجود اسرائیلی حملے نہ رک سکے. عرب میڈیا کے مطابق 24 گھنٹوں میں مزید 81 فلسطینی شہید, 188 زخمی. اسرائیلی فورسز کی جانب سے غزہ کی پٹی اور مختلف علاقوں میں گولہ باری جاری. بمباری سے 2 بچوں سمیت 8 فلسطینی شہید جبکہ 20 زخمی. غزہ کے مغربی علاقے میں اسرائیل کے فضائی حملے میں 30 فلسطینی شہید, درجنوں زخمی. دوبارہ حملوں کے بعد حماس نے اسرائیل کو خبردار کر دیا. حماس کے ترجمان ابو عبیدہ نے بیان جاری کر دیا. ابو عبیدہ کا کہنا ہے کہ جنگ بندی اعلان کے بعد حملے اسرائیلی مغویوں کی جانوں کے خطرے میں ڈالا ہے. اسرائیل نے جن مقامات پر حملے کیے ان میں سے ایک مقام پر خاتون مغوی بھی موجود تھیں جس کا نام رہائی پانے والوں میں شامل تھا. کوئی بھی اسرائیلی حملہ مغویوں کی آزادی کے المیہ میں تبدیل کر سکتا. اور زخمی سیف علی خان کی ممبئی کے مقامی ہسپتال میں سرجری کر دی گئی. ڈاکٹرز کے مطابق سیف کی کمر سے 2.5 انچ چاقو کا ٹکڑا نکال دیا گیا. حالت خطرے سے باہر. بالی ووڈ اداکاروں پر دوران ڈکیتی حملہ آور انہیں سے چاقو سیف علی خان کی کمر میں گھونپ دیا. پولیس نے حملہ آور کو پکڑنے کے لیے 20 ٹیمیں تشکیل دے دیں. آپ کو بتائیں کہ سرجری کے بعد اہلیہ کرینہ کپور کا بیان. بالی ووڈ اداکاروں کے قیاس آرائیوں سے گریز اور خاندان کی پرائیویسی کا خیال رکھنے کی درخواست.